दोस्तों साथियों अस्सलाम वालेकुम। अपने चैनल दस्तक विद इफ्तिखार मिर्ज़ा के साथ आठवां कैनेडा से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपनी कीमती आरा से मुस्तफ़ीज़ करें। सरदार तनवीर अलियास के अंदर कौम यूथ का भूत उनके सर पर सवार था, उसके बारे में मैं इस व्लॉग में ज़िक्र करूँगा। इलेक्शन कमीशन का ताज़ा हुक्म पीटीआई की सरबराही के हवाले से, और इमरान खान नियाज़ी की तहरीक का एक नया मोड़, एक नया अंक, और उसके अलावा अरशद शरीफ कत्ल केस के हवाले से सुप्रीम कोर्ट का सुओ मोटो और उसके अंदर जो है ना वो ताज़ा पेशरफ्त, इसके हवाले से मैं ज़िक्र करूँगा आज के इस व्लॉग में। तो सबसे पहले मैं अरशद शरीफ के कत्ल के हवाले का मैं ज़िक्र करता हूँ कि सुप्रीम कोर्ट ने इसके ऊपर सुओ मोटो एक्शन लिया। आल दो के मियाँ शहबाज शरीफ ने काफ़ी अर्सा पहले तकरीबन अक्टूबर के अवाइल में अक्टूबर के अवाइल में नहीं, नवंबर के अवाइल में सुप्रीम कोर्ट को एक ख़त लिखा था। उसके अंदर रिक्वेस्ट की थी, गुजारिश की थी सुप्रीम कोर्ट को कि एक फुल कोर्ट जो है ना इसके अंदर जुडिशरी का, उसके अंदर तहकीकाती कमीशन बनाया जाए जिसके अंदर तमाम जज जो है ना अपॉइंट किए जाएं। तो मगर उसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट ने तो एक्शन नहीं लिया। तो अब दोबारा सुप्रीम कोर्ट ने इसके ऊपर जो है ना ये सुओ मोटो एक्शन लिया है, और उमर अता बदयाल ने अपनी रवायात को कायम रखते हुए काजी फायज ईसा को इस बेंच का हिस्सा नहीं बनाया। तो क्यों नहीं बनाया, ये वो ख़ुद उसका जवाबदेह हो सकते हैं। हालांकि वो मुस्तकबिल के वो चीफ जस्टिस हैं, अगले साल वो अपने अहदे का हलफ उठा लेंगे, अपने वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान इंशाल्लाह वो बन जाएंगे। मगर हर अहम मुकदमे के ऊपर उमर अता बंदयाल साहब ने कभी भी उनको, काजी फाइज ईसा साहब को, किसी भी बेंच का हिस्सा नहीं बनाया, उनको हमेशा इग्नोर किया है। अब ये जो नया बेंच है, 5 रुकनी बेंच है, ये किस समझ जाता है, ये आने वाले वक्त इसके ऊपर फैसला करेगा। जो हालिया डेवलपमेंट उसके ऊपर हुई है, कीनिया के अंदर जो तहकीकाती टीम ने जो रिपोर्ट दी थी वो भी हुकूमत वजारत दाखिला के साथ पास जमा हो चुकी है। और सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर भी इस्लामाबाद के एक थाने में तो 3 अफराद को इसके अंदर नामजद किया गया है, खुर्रम तनवीर और तारक वसी को, जो कि कराची के रहायशी हैं। तो यकीनन एक मुस्बत पेशरफ्त है, और अब मुस्तकबिल में ये देखना है कि पीटीआई जो अरशद शरीफ के कत्ल को लेकर उसने बड़ा शोरगुल मचाया था, उसको कैश करवाने की कोशिश की थी। इमरान खान नियाज़ी ने हुकूमत के ख़िलाफ़ लॉन्ग मार्च, सो कॉल्ड लॉन्ग मार्च भी अरशद शरीफ के कत्ल के फ़ौरन बाद उसका ऐलान कर दिया था, जिसका दूर दूर तक कोई भी पीटीआई के अंदर कोई भी इशारा नहीं मिलता था कि वो लॉन्ग मार्च कब शुरू कर रहे हैं, हुकूमत के ख़िलाफ़ तहरीक कब शुरू कर रहे हैं। तो उन्होंने अरशद शरीफ के कत्ल को कैश कराने की कोशिश की। तो अब देखना यह है कि सुप्रीम कोर्ट ने जो ऑर्डर जारी किया है इसकी तहकीकात के हवाले से, अरशद शरीफ की एफआईआर के हवाले से, तो उसके अंदर मुराद से ही या इमरान खान नियाज़ी जिन्होंने दावे किए थे कि हमें उसके अरशद शरीफ के कत्ल का इल्म है, हमारे पास सबूत है उनके कातलों के ख़िलाफ़, और उन्होंने फ़ौज के आला अफसरान को भी, मौजूदा हुकूमत को भी उसके अंदर जो है ना मुलवस करने की कोशिश की। अब देखना यह है कि वो इसके अंदर कितने संजीदा है, वो कितना कोऑपरेट करते हैं। अगर ये तफ्तीश आगे बढ़ती है तो उसके अंदर वो कितना कोऑपरेट करते हैं, ये आने वाले दिनों में ये फैसला हो जाएगा। और अब जबकि इमरान इमरान खान नियाज़ी का लॉन्ग मार्च, जो बेबी मार्च था, जिसको मैं बेबी मार्च करता हूँ, वो ठुस हो चुका था, नाकाम हो चुका था। तो इमरान खान नियाज़ी ने अपने वर्कर्स को इंगेज करने के लिए तो इलेक्शन कराओ मुल्क बचाओ मुहिम शुरू करने का एक अवेयरनेस कैंपेन जो है ना वो लॉन्च की है, जो कि कल से शुरू हो रही है। एक तरफ वो ये काका चुका रहे हैं अपने फॉलोअर्स को, और दूसरी तरफ पंजाब के अंदर परवेज़ लाई ने कैटागोरिकली उसने ऐलान कर दिया है इमरान खान से, बल्कि मिलने से भी इनकार कर दिया है कि अगर आपने असम्बलियाँ तहलील करने के हवाले से मुझसे मिलना है तो मेरे दरवाजे आपके लिए बंद हैं। मैं मार्च तक, कम अज़ कम मार्च तक असम्बलियाँ तोड़ने के बारे में मैं सोच भी नहीं सकता। तो अगर पंजाब असम्बली नहीं टूटेगी तो केपी की असम्बली भी
نہیں ٹوٹے گی۔ تو مارچ کا مطلب یہ ہے کہ پرویز لائی اگلا بجٹ اور اپنے جاری منصوبوں کو وہ ختم کرنا چاہتے ہیں۔ وہ قابلی کی سیاست کو عمران خان کی ناقبت اندیشی کی نظر نہیں کرنا چاہتے۔ تو اگر یہ مارچ میں بھی لٹ سے کہ اگر مارچ میں یا اپریل میں اسمبلیاں توڑ دیتے ہیں تو عام انتخابات کے لیے 6 مہینے یا اس سے کم وقت ہوگا تو ضمنی انتخابات نہیں ہو سکتے۔ تو پرویز لائی کیوں وہ 6 مہینے جو ہے نا وہ اقتدار سے باہر رہیں گے؟ تو میری نہیں نہ سمجھ میں یہ بات آتی کہ مارچ میں بھی عمران خان نیازی پرویز لائی کے تھرو اسمبلیاں توڑ سکیں گے۔ تو یہ ایک ناممکنات میں سے ہے۔ تو اگر پرویز لائی پنجاب کے اندر اسمبلیاں نہیں توڑ رہے تو یہ الیکشن کراؤ ملک بچاؤ مہم کا کوئی جواز نہیں بنتا، کوئی لاجک نہیں بنتا، اور یہ تاریخ کا یہ حصہ ہے۔ اور یہ بات ہر سیاست کا طالب علم جانتا ہے کہ عمران خان نے جو بھی کام کیا بغیر سوچے سمجھے اور بغیر کسی ٹارگٹ کو سامنے رکھ کر یہ کام کیا ہے، اور ناکامی ان کا ہمیشہ مقدر رہی ہے۔ زیادہ دور نہ جائیں، ان 8 ماہ کے اندر عمران خان نے اپنا کوئی بھی سیاسی ہدف حاصل نہیں کیا۔ اگر عمران خان نیازی نے کوئی سیاسی ہدف حاصل کیا ہے تو میری تصحیح فرمائے، کمنٹس کے اندر ضرور اس کو لکھ دیجیے گا، تو دلائل کے ساتھ اور تہذیب کے ساتھ۔ اور اب آتے ہیں عمران خان نیازی کے حوالے سے۔ الیکشن کمیشن نے جو فارن فنڈنگ کیس کے حوالے سے جو ڈیسیژن دیا تھا، فیصلہ دیا تھا، اس کے اوپر الیکشن کمیشن آف پاکستان نے حکومت کو یہ کہا ہے کہ اس کے اوپر آپ کارروائی شروع کریں کہ ایک سزا یافتہ شخص پارٹی کا سربراہ نہیں ہو سکتا۔ تو حکومت اس کے اوپر جو ہے نا وہ ایکشن لے۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ حکومت کتنا دلیری کا مظاہرہ کر کر یہ فتنے کو ختم کرنے کے لیے جو پاکستان کے اوپر ایک سیب کی طرح جو پاکستان کو چپٹا ہوا ہے، جو پاکستان کے اندر استحکام آنے نہیں دے رہا۔ تو اسی لیے جب سیاسی استحکام نہیں ہوتا تو معاشی استحکام بھی نہیں آئے گا، اور حکومت دوسری جو پاکستان کو درپیش چیلنجز ہیں ان کے اوپر بھی پوری طرح توجہ نہیں دے رہی، کیونکہ یہ فتنہ پاکستان کے اندر سیاسی عدم استحکام پیدا کرنے کے لیے کوئی بھی موقع ہاتھ سے وہ گنوانے نہیں دیتا۔ تو حکومت کو چاہیے کہ فوری طور پر اس کے اوپر ایکشن دیں، اور اس بت سے جو کہ اسٹیبلشمنٹ نے جو تراشا تھا، تو اس بت سے ہائف ہونے کی بجائے اس کو کیفر کردار تک پہنچائے اور اس جن کو بوتل کے اندر بند کرے، جو کہ اسٹیبلشمنٹ نے پاکستان کے اوپر جو چھوڑا تھا، یہ جن جو پاکستان کو جو چمٹا کر رکھا تھا تقریباً 4.25 سال کے اندر۔ تو اب آنے والے دنوں میں یہ حکومت دیکھنا ہے کہ وہ کس سمت میں جاتی ہے۔ حکومت خوف زدہ ہو کر فیصلہ کرتی ہے یا دبنگ فیصلہ کرتی ہے آئین اور قانون کے مطابق، اور یہ ہونا بھی چاہیے، کیونکہ اگر آپ پاکستان کو مسائل کے دلدل سے نکالنا چاہتے ہیں تو اس فتنے کو قابو کرنا انتہائی اہم ہے۔ تمام مسائل سے بڑھ کر یہ مسئلہ پاکستان کو چمٹا ہے، اس کا حل ہونا بڑا ضروری ہے۔ تو اب میں آتا ہوں اپنے آخری پوائنٹ کی طرف۔ سردار تنویر الیاس نے جو بونگی ماری ہے، جو چول ماری ہے، وہ یقیناً ایک نشئی ہی کر سکتا ہے، اور وہ عمران خان کا پیروکار ہی کر سکتا ہے، کیونکہ اس وقت جو تحریک انصاف کے اندر جو دوڑ لگی ہوئی ہے، بلکہ جب سے تحریک انصاف بنی ہے، ایون جب حکومت میں تھی، تو دوڑ اس بات کی تھی کہ بد تہذیبی میں کون آگے بڑھتا ہے۔ جو جتنا بڑا بد تہذیب ہوتا تھا تو اتنا ہی وہ عمران خان نیازی کے قریب جاتا تھا، کیونکہ عمران خان نیازی جو ہے نا وہ سمبل ہے بد تہذیبی کا، بد اخلاقی کا، ناقبت اندیشی کا، اور چولیں اور بونگیاں مارنے کی ایک علامت ہے عمران خان نیازی۔ اور سردار تنویر الیاس نے بھی اپنی پریورٹی کو رکھنے کے لیے جو وزیر اعظم نے جو ایک تقریب تھی منگلا ڈیم کے حوالے سے، اس کے اندر جو نا انہوں نے ایک انتہائی بونگی اور چول ماری، کشمیر کے اوپر نام لے کر اس کی شیلڈ لے کر، اس کا کور لے کر انہوں نے یہ بد تہذیبی کرنے کی کوشش کی۔ ایک ناخوشگوار واقعہ میں وہ ملوث ہوئے، جو کہ ان کے وزیر اعظم کے منصب
वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर के मनसब के मुताबिक वो नहीं था। एक सड़क छाप तो इस तरह की हरकत कर सकता है, उसकी तवक्को हो सकती है। सबसे पहली बात तो ये थी कि आप उस तकरीब में मदऊ ही नहीं थे। आपके प्रिंसिपल सेक्रेटरी ने भी आपको मना किया कि आप इसके अंदर इनवाइटेड नहीं हैं, आपको नहीं जाना चाहिए था। और अगर आपको वज़ीर आज़म ने मदऊ नहीं किया, उस तकरीब में आप मदऊ नहीं हैं, और आप ये समझते हैं कि आपको उस तकरीब में इनवाइट करना चाहिए था, तो आप एक डिग्निटी से आप वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब को अपना एहतजाज रिकॉर्ड करा सकते थे, उनको एक लेटर लिख सकते थे कि आपने मुझे इस प्रोग्राम में मदऊ क्यों नहीं किया। मगर चूंकि आपने जो भी उधर ये ड्रामा टोपी ड्रामा किया है, तो आप एक प्लांटेड था, आप उस प्रोग्राम को ख़राब करना चाहते थे, पाकिस्तान का इमेज ख़राब करना चाहते थे, जो कि इमरान खान नियाज़ी के डॉक्ट्रिन के मुताबिक है, उसके बयानिए के मुताबिक है। आपने उसके बयानियों को जो है ना, वो आगे इमरान खान नियाज़ी के बयानियों को आगे बढ़ाने के लिए अपनी कंट्रीब्यूशन उसके अंदर की, और उस तकरीब के अंदर ना सिर्फ अपना मजाक उड़ाया, बल्कि पाकिस्तान का भी मजाक उड़ाया, बल्कि कश्मीर के अवाम का भी मजाक उड़ाया। आपने तजलील की कश्मीर के अवाम की, इंटरनेशनल फोरम पर भी आपने तजलील की कि इस तरह का एक नाकबत अंदेश नॉन सीरियस बंदा, एक नशई टाइप का बंदा कश्मीर का वज़ीर आज़म बना हुआ है, तो कश्मीर के इश्यूज़ के ऊपर उसकी ग्रिप कितनी होगी। तो अगर आपने ये मियाँ शहबाज शरीफ को ताना दिया है, क्योंकि बात होती है मौके की, वक़्त की होती है, और उस वक़्त वो तकरीब कश्मीर के इशू के हवाले से तकरीब नहीं थी, वो तकरीब मंगला डैम के हवाले से थी। और मंगला तो मियाँ शहबाज शरीफ ने ज़ाहिर है कि मुख्तलिफ लोगों का शुक्रिया अदा किया, तो आपने ये उनको मौका ही नहीं दिया। पता नहीं उसके अंदर वो उनके एजेंडे के अंदर था कि नहीं, कि कश्मीर के लोगों का उन्होंने शुक्रिया अदा करना है। अगर ना भी होता तो उसके अंदर कोई इशू नहीं था। तो इस आपने ये ताना दिया है कि इस हुकूमत ने कश्मीर के ऊपर बात नहीं की, स्पेशली इस तकरीब के अंदर। तो आप बिलावल भुट्टो की एक्टिविटीज़ देख लें, उन्होंने हर सतह पर कश्मीर के इशू को उजागर किया है, कश्मीर के इशू को उन्होंने ज़िंदा रखा है। अगर आपने कंपेयर करना है तो इमरान खान नियाज़ी के साथ कंपेयर करें मौजूदा हुकूमत को। मौजूदा हुकूमत कश्मीर के इशू को लेकर वो चल रही है, मगर जो आपने गांठें जो आपने अपने हाथों से इमरान खान नियाज़ी देकर गया है, वो इस हुकूमत को दांतों से खोलनी पड़ती हैं। और जब एक इमरान खान नियाज़ी, उस वक़्त आप सोए हुए थे जब इमरान खान नियाज़ी ये दुआएं कर रहा था, ये कोशिश कर रहा था, दुआएं कर रहा था कि मोदी की हुकूमत मोदी की हुकूमत भारत में इंतखाबात जीते, ताकि कश्मीर का मसला हल हो। और कश्मीर की मसला हल करने के अंदर इमरान खान नियाज़ी कितना संजीदा था कि ये तकरीबन 70 साल से कश्मीर का मसला जो है ना, वो ज़िंदा रखा है हर हुकूमत ने, चाहे वो डिक्टेटर की हुकूमत थी, चाहे वह जमहूरियत थी। वीक डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट ने भी कश्मीर के इशू को ज़िंदा रखा है, और भारत की इतनी जरूरत नहीं हुई कि वो कश्मीर के इशू को, कश्मीर के स्टेटस को चेंज कर सके। मगर इमरान खान नियाज़ी की कमज़ोर हुकूमत के अंदर, जो कि पोलिटिकली कमज़ोर हुकूमत थी, भारतीय सतह पर कमज़ोर हुकूमत थी, हाल दो के वन पेज पर थी, तो उसके अंदर कश्मीर ने, एक तो मोदी कामयाब हुआ जिसकी इमरान खान नियाज़ी दुआएं मांगता था, और दूसरा उन्होंने कश्मीर का स्टेटस चेंज कर दिया। तो जब कश्मीर का स्टेटस चेंज किया इमरान खान नियाज़ी को, उस वक़्त भी फिक्र नहीं थी। तो ये एक तारीख का हिस्सा है, हकीकत है। बिलावल भुट्टो की रिक्वेजिशन पर उनके वावेले के ऊपर जो है ना, ये जॉइंट सेशन हुआ, और जॉइंट सेशन जब ये हुआ, तो उसके अंदर इमरान खान नियाज़ी की सीरियसनेस, उसके अंदर ये देखें कि जॉइंट सेशन जब शुरू हुआ, तकरीबन 5 घंटे के बाद वो जॉइंट सेशन में आया, और जॉइंट सेशन के अंदर आकर उसने मजबूरी और लाचारी का इजहार किया। जब वो तनकीद की जद में आया कि पाकिस्तान की हुकूमत ने क्या किया, तो वो कहता था कि क्या मैं कश्मीर को लेकर मैं भारत के ऊपर मैं हमला कर दूं, कि भारत ने अगर कश्मीर को अपना हिस्सा बनाया तो मैं भारत के ऊपर हमला कर दूं।
تو یہ ایک انہوں نے اپنی مجبوری کی داستان سنائی، جبکہ دوسری طرف آصف علی زرداری کا جو اسمبلی کے فلور پر بیان ہے وہ آپ آرکائیو سے نکال کر بھی دیکھ سکتے ہیں۔ تو انہوں نے بولا کہ اگر میں آپ کی جگہ پر ہوتا تو میں اس طرح جو ہے نا یہ میں دورے کرتا ہے فلاں فلاں ملک کے دورے کرتا، پاکستان کے دوست ممالک کے دورے کرتا، ایران سے ہوتا ہوا میں پاکستان آتا۔ تو آپ نے کیا کیا؟ آپ نے کچھ بھی نہیں کیا، آپ نے صرف خالی ہوائی فائرنگ کی، پھوکے جو ہے نا وہ فائر کر کے اسٹیٹمنٹیں وغیرہ جو ہے نا وہ لفظ سی وہ آپ نے ایشو کر دی، اور آپ نے یہ کیا کہ لوگوں کو جو ہے نا یہ الو بنانے کے لیے آپ نے بولا کہ آدھا گھنٹہ آپ ہر جمعے کو آپ جو ہے نا وہ دھوپ میں کھڑے رہیں تو اس سے کشمیر آزاد ہو جائے گا۔ کتنی دیر وہ چلا؟ تو میں اوورسیز میں بیٹھا ہوا ہوں، یہاں پر بھی جو پاکستان ہائی کمیشن ہے اس کو کیونکہ آپ نے ڈائریکشن دی تھی، ان کو بھی پسو پڑے ہوئے تھے کہ ہم نے جو ہے نا وہ رزلٹ دینا ہے، جنریٹ کرنا ہے۔ تو آدھا گھنٹہ جو ہے نا یہاں پر جو ہے نا کوئی بھی بندہ باہر جا کر وہ کھڑا نہیں ہوا کینیڈا کے اندر، کیونکہ اس طرح جو ہے نا وہ تحریکیں اس طرح نہیں چلتی، احتجاج اس طرح نہیں ہوتے۔ آپ بھارت کے خلاف سفارتی سطح پر آپ باہر نکلتے، لوگوں کو قائل کرتے، واہ ویلا کرتے، پتہ چلتا کہ آپ نے کشمیر کے اوپر آپ نے سٹینڈ لیا ہے۔ تو حکومت نے اس حکومت نے بھی تھوڑی سی یہ سردار تنویر الیاس کے ساتھ جو یہ رفٹ ہوئی ہے، تھوڑی سی حکومت نے غلطی کی ہے۔ سینٹورس مال جو ان کا تھا مال، تو انہوں نے اس کو سیل کیا، حالانکہ اس کا کشمیر کے ساتھ کوئی تعلق نہیں، مگر پی ٹی آئی کے جو لونڈے لپاڑے ہیں وہ اس کو کشمیر کے ایشو کے ساتھ اس کو سردار تنویر الیاس اور جو اس نے وہاں پر جو چول ماری ہے اس کے خلاف اس کو انتقامی کارروائی قرار دے رہے ہیں، حالانکہ یہ نہیں، کیونکہ سینٹورس مال کا ایشو ایک علیحدہ ہے۔ تو وہ انہوں نے ان کے پرمٹ وغیرہ کے ایشو ہیں جو کہ لوکل ایشو ہے، لوکل گورنمنٹ کے ایشو ہیں، تو اسلام آباد میونسپلٹی کے ایشو ہیں، تو وہ انہوں نے کمپلائی نہیں کیا، تو اس وجہ سے سینٹورس مال کو سیل کیا گیا۔ تو آپ اس کو کشمیر کے ساتھ اس کو نتی نہ کریں، کشمیر کا ایشو جو ہے نا علیحدہ ایشو ہے، اس کے اوپر آپ نے اگر سٹینڈ لینا ہے تو آپ جو بھی حکومت ہے آپ کا اس حکومت کے خلاف نظریاتی اختلاف ہو سکتا ہے، مگر کشمیر میری بھی شارک ہے، آپ کی بھی شارک ہونی چاہیے، ہر پاکستان کی شارک ہے۔ تو جو بھی اس کے قریب جائے گا چاہے گورنمنٹ کوئی بھی ہو، ہم نے اس کے اوپر سٹینڈ لینا ہے۔ تو آپ یہ عمران خان نیازی کی طرح چغلیں مارنی چھوڑیں، نشے کو چھوڑیں، اور اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کو یہ کوئی عزت دی ہے، جس طریقے سے بھی دی ہے، چاہے آپ نے خریدی بھی ہوئی ہے، تو آپ وزارت عظمیٰ کے منصب کو وزارت عظمیٰ اس کی نامز کے مطابق جو ہے نا وہ چلائیں، آپ اس کرسی کا مذاق نہ اڑائیں۔ تو آج کے اس ویلاگ میں یہاں تک ہی، اور اگر آپ سمجھتے ہیں متفق ہے میرے ویلاگ کے ساتھ تو کائنڈلی اس کو دوسروں کے ساتھ بھی شیئر کیجیے۔ انشاءاللہ پھر کسی اگلے ویلاگ میں آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گا، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔